अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम एक ऐसी सरजमीन की सैर करने जा रहे हैं जो मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा और बैतुल मुकद्दस के बाद चौथी सबसे मुकद्दस सरजमीन कहलाती है। ये वही सरजमीन है जहां हमारे प्यारे हजरत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हो पैदा हुए। इस सरजमीन को मलका बल्कीस की सरजमीन भी कहा जाता है क्योंकि आज भी यहाँ मलका बल्कीस का महल मौजूद है। यहाँ ऐसे कबीले भी आबाद हैं जो मुकम्मल तौर पर जंगली हैं। ये लोग अपने कानों और होंठों को चीरकर इनके दरमियान लकड़ी का एक बहुत बड़ा रिंग डाल लेते हैं। यहाँ के नजाशी बादशाह की हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गायबाना नमाज जनाजा क्यों पढ़ाई थी। ये मुल्क कितना खूबसूरत है, यहाँ के लोगों का कल्चर और यहाँ के खाने, ये सब देखेंगे आज के हम इस वीडियो में। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं हबशा की, जिसे इंग्लिश में इथोपिया कहा जाता है। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। इथोपिया, जिसे सरकारी तौर पर फेडरल रिपब्लिक ऑफ इथोपिया कहा जाता है, यह मशरकी अफ्रीका का एक मुल्क है। अरबी में इसे इब्ने सीना कहा जाता था। तकरीबन 1000 साल पहले जनूब अरब के 2 कबीले इथोपिया में जाकर आबाद हो गए थे। मकामी लोगों से ताल्लुकात की बिना पर एक नई कौम उभर कर सामने आई जिसे हबशा का नाम दिया गया। अरब इस तमाम इलाके को हबशा कहने लगा। नाज़रीन, इथोपिया का कुल रकबा 11,12,000 मुरब्बा किलोमीटर है और ये दुनिया का 26वां बड़ा मुल्क है। इथोपिया की कुल आबादी 13 करोड़ लोगों पर मुश्तमिल है। ये आबादी के लिहाज से दुनिया का 13वां और अफ्रीका का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है। इथोपिया का दारुल हुकूमत अदिस अबाबा है, जो कि एक इंतहाई खूबसूरत और जदीद शहर है, जिसे देखकर लगता ही नहीं कि हम किसी अफ्रीकी मुल्क में घूम रहे हों। इस शहर में 60 लाख के करीब लोग आबाद हैं और ये शहर 527 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है। इस शहर में बेशुमार ऐसे म्यूजियम मौजूद हैं जो सैकड़ों साल पुरानी तारीख को जिंदा करते हैं। गैर मुल्की सयाह ज्यादातर अदिस अबाबा में ही स्टे करते हैं। ये शहर इंतहाई साफ सुथरा और देखने के लायक है। इस शहर में बेशुमार छोटे और बड़े पार्क्स मौजूद हैं जहां अफ्रीकी जानवरों को भी रखा गया है। क्या आप जानते हैं कि अफ्रीका में सबसे पहले इस्लाम इसी सरजमीन से उभरा था? जी हाँ, दी होली सिटी ऑफ हरार एक ऐसा शहर है जहां अफ्रीका में सबसे पहले इस्लाम फैला था। यही वो सरजमीन थी जो मक्का मदीना चौथी मुकद्दस तरीन सरजमीन मानी जाती थी। आज भी इस शहर में 100 से ज्यादा मसाजिद मौजूद हैं जो कि इंतहाई कदीम और खूबसूरत हैं। ये मसाजिद कच्ची भी हैं और पक्की भी। ये इस्लाम का एक कदीम असासा है। इस शहर के लोग इतने नडर हैं कि रात के वक्त जंगली भेड़ियों को खाना खिलाते हैं। इनको पालते हैं बिल्कुल एक पालतू जानवरों जैसे कि भेड़ बकरियों की तरह। नाज़रीन, यहाँ के मोरसब कबीले दुनिया के खतरनाक तरीन कबीले कहलाते हैं। यहाँ औरतें खूबसूरती के लिए अपने कानों और होंठों को चीरकर लकड़ी के बने रिंग्स डालती हैं और वक्त के साथ साथ इन रिंग्स को बड़ा करती रहती हैं। इनका खाना पीना, रहना और बाकी तमाम जिंदगी के मामलात दूसरी दुनिया से मुख्तलिफ हैं। ये लोग बाहर से आने वाले लोगों को जान से भी मार देते हैं। इसलिए अगर आपका यहाँ जाना हो तो आपके साथ एक ट्रैवल गाइड जरूर होना चाहिए जो इनकी जुबान समझता हो और इनकी नस्ल से मुशाबत रखता हो। इथोपिया की तारीख कई हजार साल पुरानी है। 8वीं सदी ईस्वी में यहाँ शीबा का एक बहुत बड़ा गिरोह आया जिसने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अलामत को जन्म दिया, जिससे यह मालूम होता है कि इथोपिया के बादशाह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका सबा के तौर पर जाने जाते हैं, जिन्हें इथोपिया में मैकदा या बल्कीस कहा जाता है। नजाशी बादशाह का ताल्लुक भी यहाँ से था, जिसका असल नाम अस्मा बिन अबचर था। ये बहुत रहम दिल और इंसाफ पसंद इंसान था जो तौरात और इंजील का बहुत बड़ा आलम भी था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नजाशी बादशाह के इंतकाल के बाद गायबाना जनाजा भी पढ़ा था। नाज़रीन, जब इस्लाम फलने फूलने लगा तो इलान नबूवत के 5वें साल मुसलमानों को हिजरत का हुक्म हुआ। 11 मर्द और 4 औरतें हबशा की जानिब इस्लाम की पहली हिजरत के लिए गईं। इन मुहाजिरीन में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत रुकैया रदियल्लाहु ताला अन्हो और हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन भी शामिल थे। हबशा की तरफ 2 हिजरतें हुई। नजाशी के पास मुशरिकीन मक्का के नुमाइंदे तोहफे लेकर गए।
اور بادشاہ کو بولے اے بادشاہ ہمارے کچھ مجرمین مکہ آپ کے ملک میں پناہ گزیر ہیں، آپ ہمارے ان مجرموں کو ہمارے حوالے کر دیں۔ نجاشی بادشاہ نے مسلمانوں کو دربار میں طلب کیا اور پوچھا تمہارا کون سا دین ہے جس کے باعث تم نے اپنے آبائی مذہب کو چھوڑ دیا؟ اس کا جواب حضرت جابر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح دیا کہ ہم جاہل قوم تھے، بتوں کو پوجتے تھے، مردار کھاتے تھے اور فحش کاموں میں مبتلا تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ کو ہمارے حال پر رحم آیا اور ہماری قوم میں ایک شخص کو رسول بنا کر بھیجا جس کے حسب و نسب اور صدق و دیانت کو ہم پہلے سے ہی جانتے تھے۔ اس نے ہمیں اللہ وحدہ لا شریک کی طرف بلایا تاکہ ہم صرف اسی کی ہی عبادت کریں، اپنے اور اپنے آباء و اجداد کے مذہب کو چھوڑ دیں۔ اس نے ہم کو سچ بولنے، امانت ادا کرنے، صلح رحمی کرنے، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے، حرام باتوں اور خون ریزی سے بچنے کا حکم دیا۔ بس اسی وجہ سے ہم ان پر ایمان لائے جس کی وجہ سے ہماری قوم ہماری جان کی دشمن بن گئی۔ ان لوگوں نے ہمیں اتنا ستایا کہ ہم اپنے وطن کو چھوڑ کر آپ کے ملک میں امن کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اب یہ لوگ ہمیں مجبور کر رہے ہیں کہ ہم پھر سے اسی گمراہی والی زندگی میں لوٹ جائیں۔ نجاشی بادشاہ نے قرآن سننے کی خواہش کی۔ حضرت جعفر طیار نے سورہ مریم کا اول حصہ جس میں حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان کیا گیا تھا سنایا۔ نجاشی بادشاہ بڑا نرم دل تھا، قرآن سنتا رہا اور زارو کتار روتا رہا۔ جیسے ہی کلام ختم ہوا تو بادشاہ بولا یقیناً یہ کلام اور جو کچھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لائے تھے ایک جیسے ہیں۔ یہ دیکھ کر کفار مکہ کے سفیر عمرو بن عاص نے اپنا ترکش کا آخری تیر بھی پھینک دیا اور کہا اے بادشاہ یہ مسلمان آپ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کوئی دوسرا عقیدہ رکھتے ہیں جو آپ کے عقیدے کے بالکل ہی خلاف ہے۔ نجاشی بادشاہ نے سوال کیا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہو؟ تو آپ نے فرمایا وہ اللہ کے بندے اور رسول ہیں اور اس کی طرف سے ایک روح اور ایک کلمہ ہے جسے اللہ نے کنواری مریم پر القاء کیا، جو مریم علیہ السلام کے شکم مبارک سے بغیر باپ کے خدا کی قدرت کا نشان بن کر پیدا ہوئے، جس کو سن کر نجاشی اور اس کے درباری اس قدر متاثر ہوئے کہ روتے روتے داڑیاں تر ہو گئیں۔ نجاشی بادشاہ نے غزوہ تبوک کے بعد 9 ہجری میں وفات پائی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام کو اطلاع دی اور غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھایا۔ ایتھوپیا کی قومی زبان ایتھوپین ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری زبانیں ہیں جو بولی جاتی ہیں جن میں انگلش، صومالی، تیگرینیا، ہراری سر فہرست ہیں۔ ایتھوپیا کی کرنسی بر ہے جو پاکستانی تقریباً 5 روپوں کے برابر ہے۔ ایتھوپیا پاکستان سے 2 گھنٹے اور انڈیا سے 2.5 گھنٹے پیچھے ہے۔ ناظرین کبھی آپ نے ایتھوپیا جانا ہو تو آپ کو ویزے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہاں کا آن ارائیول ویزا ہے جس کی فیس $100 سے بھی کم ہے۔ فقط آپ کے پاس ہوٹل کی بکنگ اور ریٹرن ٹکٹ ہونی چاہیے۔ یہاں کرائم بہت زیادہ ہے، لوگ غیر ملکی سیاحوں کو خوب لوٹتے ہیں۔ ایتھوپیا کی زیادہ تر آبادی مسیحی ہے اور اسے دنیا کا دوسرا قدیم ترین مسیحی ملک بھی مانا جاتا ہے۔ اس کی کل آبادی کا 70% حصہ تو صرف کرسچن لوگوں پر مشتمل ہے۔ یہاں 1980 کی دہائی میں یہودیوں کی بہت بڑی تعداد موجود تھی جو وقتاً فوقتاً اسرائیل پہنچتے رہے۔ آخری 18,000 یہودیوں کو خفیہ طور پر گورنمنٹ نے ایتھوپیا سے اسرائیل پہنچایا۔ 600 افراد والے مسافر طیارے میں سیٹوں کو نکال کر 1100 افراد کو سوار کیا گیا اور اسرائیل پہنچا دیا گیا۔ آج اسرائیل کے یہودی ایتھوپین یہودیوں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتے ہیں کیونکہ ایتھوپین یہودی بلیک کلر کے ہیں اور اسرائیلی یہودی سفید کلر کے۔ اسرائیلی یہودی ایتھوپین یہودیوں کا بلڈ تک ایکسپٹ نہیں کرتے۔ یہ لوگ اگر ان کو جابز بھی دیتے ہیں تو کوئی بھی نارمل سی جاب دیتے ہیں جیسے کہ پرائیویٹ گارڈز، گلیوں کو صاف کرنا وغیرہ وغیرہ۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ہماری حبشہ کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ ناصر، خدا حافظ۔